नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुनसिफ टीवी की ख़ास पेशकश फैज़ान रमज़ान में आपका इस्तक़बाल है और मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद अहमद जीलान। नाज़रीन, मुनसिफ टीवी का खुसूसी प्रोग्राम फैज़ान रमज़ान को पेश कर रहे हैं मलाबार गोल्ड एंड डायमंड्स, जो कि अपनी मुनफरद और दिलकश ज्वेलरी के लिए मशहूर है। और इसके अलावा इस प्रोग्राम को ताउन कर रहे हैं अल खलीफा टूर्स एंड ट्रैवल्स पूना महाराष्ट्र, जो कि अपने हज उम्रा ज़ियारत पैकेज के लिए मशहूर है। साथ ही रूह अफ़ज़ा इसमें शामिल है। नाज़रीन, मुनसिफ टीवी का खुसूसी लाइव प्रोग्राम फैज़ान रमज़ान, जहां हम रमज़ानुल मुबारक की बाबरकत सातों को मज़ीद बामकसद और रूहानी बनाने के लिए हर रोज़ एक अहम मौजू पर गुफ्तगू करते हैं। मुनसिफ टीवी ने आपकी रहनुमाई के लिए एक खुसूसी सिलसिला तरतीब दिया है, जिसमें मुअज़्ज़ज़ मुफ्ती साहब से बराह रास्त सवाल व जवाब का अहतमाम किया गया है। आप अपने दीनी और शरई सवालात पूछ सकते हैं। इसके साथ साथ प्रोग्राम में मारूफ नातख्वां हजरात की आवाज़ में आप अपनी पसंद के नात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी समाअत कर सकते हैं। ये बाबरकत सिलसिला इंशाअल्लाह पूरे रमज़ान जारी रहेगा। तो नाज़रीन, प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं और आज का हमारा मौजू है रोज़े के मकरूहात, मकरूह आमाल और उससे हिफाजत। इस मौजू पर आपकी हमारी रहनुमाई के लिए मौलाना मुफ्ती हाफिज़ सैयद अनवारुल्लाह क़ादरी निज़ामी साहब इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। आपका मौलाना बहुत बहुत इस्तकबाल करते हैं। और साथ ही हमदनात सुनाने की सआदत हासिल करेंगे मारूफ नातख्वां मोहम्मद समीउद्दीन मुल्तानी साहब। आपका भी बहुत बहुत इस्तकबाल है। तो नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे हमद बारी ताला से। मोहम्मद समीउद्दीन मुल्तानी साहब से दरख्वास्त है कि हमद बारी ताला सुनाने की सआदत हासिल करें। मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। तुझसे फरियाद कर की सदा, तू ही रखता है सबका भरम। मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। सुभानअल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद समीउद्दीन साहब। तो नाज़रीन, फैज़ान रमज़ान में आज का हमारा मौजू यानी हमारा टॉपिक है रोज़े के मकरूहात। जी हाँ, मकरूह आमाल और उससे हिफाजत। इस सिलसिले में मौलाना से दरख्वास्त है कि इस पर तमहीदी कलिमात से बहुत इख्तिसार से नवाजें, चूँकि कॉल्स हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया व ख़ातमिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह, आज रमज़ानुल मुबारक का एक रोज़ा हिंदुस्तान में तकमील हो चुका है। चूँकि ये इब्तिदाई रोज़ों का दौर है, इसीलिए मकरूहात से मुताल्लिक़ जानकारी हासिल करना निहायत ज़रूरी है, ताकि रमज़ान भर हम मकरूहात से, रोज़े के मकरूहात से और रमज़ानुल मुबारक के एहतराम के लिए दीगर मकरूहात से महफूज रहने और उससे बचने के लिए हमारे लिए मदद हासिल हो सकती है। इंशाअल्लाह ताला इसी मौजू पर गुफ्तगू करने की सआदत हासिल की जाएगी इंशाअल्लाह। ज़रूर मौलाना, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारी अपील से पहले ही कॉलर्स हमारे साथ जुड़ गए। ये हमारे प्रोग्राम की मकबूलियत का एक बड़ा सबूत है। नाज़रीन, आइए देखते हैं पहले कॉलर कौन है इस वक्त। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मातूम, कहाँ से बात कर रहे हैं? माथई पेट से बात कर रहा हूँ भाई, शेख सरवर हुसैन। कहाँ से? माथई पेट, मेदक डिस्ट्रिक्ट, मेदक से। जी जी जी, माथई पेट से बात करो। ठीक, सवाल करें। मंडल है जी। मेरे तरफ से सोप को नात पढ़ने वालों को, सोप को जो सो आपको पूरों को अस्सलाम वालेकुम और दुआ और रमजान मुबारक। आपको भी बेहद मुबारक, बेहद शुक्रिया। आपका कोई सवाल है जनाब? रमजान मुबारक सबको। जी ठीक है, शुक्रिया। और एक क्या है बोले तो एक फरमाइश थी मेरी। जी जी, बताएं। नाते पाक की फरमाइश थी। ठीक। और कोई सवाल मकरूहात रोज़ा से मुताल्लिक़, रोज़े के जो मकरूहात है या रोज़े से मुताल्लिक़ कोई सवाल आपके जहन में हो तो वो भी कर दें। बेखुद किए देते हैं
अंदाज़ इंशाल्लाह ज़रूर। ज़माना। ये ठीक, नात है। बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह ज़रूर आपकी इस फरमाइश को पूरा किया जाएगा। तो नाज़रीन, हमारे इस प्रोग्राम में शामिल आप हो सकते हैं। इस्लामी मालूमात से जुड़ा कोई भी सवाल हो तो स्क्रीन पर नंबर आपको दिखाई दे रहे हैं, स्क्रॉल हो रहे हैं, 66666651 और 52 पर कॉल करके आप अपने सवाल पूछ सकते हैं। तो आइए, आज का जो हमारा टॉपिक है, इस सिलसिले में कुछ सवाल मौलाना से दरियाफ्त करते हैं कि रोज़े के दौरान कौन से आमाल मकरूह समझे जाते हैं और क्यों। मौलाना, रोज़े के दौरान ऐसे आमाल करना जिसकी वजह से जिस्म के अंदरूनी हिस्से में कोई चीज़ दाखिल हो जाए, जी, ये मकरूहात में से शामिल है। जैसा कि दौरान वज़ू कुल्ली वग़ैरह के ज़रिए मुबालगा करना, गरारा करना, जिसकी वजह से पानी हलक़ में उतर जाने का शायबा हो। इसी तरह नाक में पानी चढ़ाते वक्त मुबालगा करना, जिसकी वजह से नाक के ज़रिए से पानी हलक़ में उतर जाने का खौफ हो। इसी तरह किसी चीज़ का चख लेना जिसकी वजह से रोज़ा मकरूह हो जाता है। अगर कोई ख़ातून ऐसी जिसका शौहर बड़ा ज़ालिम है, अगर पकवान के अंदर ज़रा बराबर भी अगर कमी हो जाए या कोताही हो जाए या कुछ फ़र्क हो जाए तो जुल्म व सितम का खौफ है। तो ऐसी सूरत के अंदर कोई ख़ातून अगर फिल फ़ौर हालत रोज़ा में चक्कर फ़ौरी वो थूक दे तो उसके लिए ये मकरूह नहीं है। ठीक, चलिए, कॉलर तैयार हैं, सवाल क्या है जानते हैं। कौन और कहाँ से? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, कहाँ से बात कर रहे हैं और क्या सवाल है, बताएं। जी, महाराष्ट्र से बोल रही हूँ। जी। हाँ जी, मुझे पूछना था, नमाज पढ़ते टाइम पर थोड़ा सा बैलेंस ये होता है, तो क्या मैं थोड़ा सा हाथ जमीन पर टेक कर उठ सकती हूँ या नहीं? नमाज के दौरान? ठीक, हाँ जी, नमाज के ठीक दौरान। है। कोई और सवाल? हाँ, थोड़ा सा वो गुर्गों में भी दर्द है, इसलिए वो थोड़ा सा बैलेंस इधर उधर हो जाए, इसकी वजह से। ठीक है, बताते हैं आपको। ठीक है, कोई और कॉलर हैं, शामिल करते हैं उन्हें भी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हेलो जी, मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं और कौन बात कर रहे हैं? मोहम्मद ज़हीर खां, इंदौर MP। जी ज़हीर साहब, बताएं क्या सवाल है। हेलो, सवाल बताएं। जी, अरे साहब, ये अपने इंदौर में तो खैर चांद नजर नहीं आया, बाकी शहादत हो गई थी तो तरावी हो गई। बाकी खंडवा के अंदर जो है रात को 11 बजे तक के फोन आता रहा, मतलब कि वहाँ पर कोई चांद नजर नहीं आया, ना कोई शहादत मिली। फिर उसके लिए क्या होगा? तो पूरे इलाके में क्या कुछ ऐलान किया गया जिम्मेदारों की तरफ से? मस्जिद के इंदौर में तो ऐलान हो गया था साहब। ऐलान हुआ था? जी हाँ। तो फिर इलाके के लोगों ने क्या किया? रोज़ा रखा है फिर आज? जी हाँ, यहाँ तो रख लिया, इंदौर में तो रख लिया, खंडवा में नहीं रखा। खंडवा में तरावी नहीं हो पाई। तरावी नहीं हुई, रोज़ा हुआ कि नहीं खंडवा में भी? हाँ, रोज़ा तो हो गया। चलिए, मौलाना से जानते हैं कि क्या मसला है और उस पर क्या हुक्म है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर हैं, शामिल करते हैं। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम। मैं ओडिशा से एकिना बेगम बोल रही हूँ। जी, आपको, मौलाना साहब को और आपके मुंशी चैनल सभी को मेरा मुबारकबाद, रमजान को शरीफ का बहुत बहुत मुबारक। आपको भी बहुत बहुत मुबारक। जी जी, हाँ, बहुत है। जब से मैं जुड़ी हुई हूँ तो मुंशी चैनल से मैं ये चैनल देखती हूँ, बीच में कहीं चली गई तो कोई नहीं तो मैं देखती हूँ। जी, आपका बेहद शुक्रिया, आप पसंद करते हैं मुंसिफ टीवी को। जी जी, बहुत याद आते हैं आप लोग। जी जी, मैं पूछना चाहती हूँ मोदी साहब को, तो शुगर है मुझको, अगर जरूरत पड़े तो ब्लड देने का जरूरत पड़े तो मैं दे सकती हूँ क्या रोजे के हालत में? ठीक है, बताते हैं। जी जी, इसके शुक्रिया। शुक्रिया बेहद। कोई और कॉलर हैं, शामिल करें, फिर आगे बढ़ते हैं, हम अपनी कार्रवाई को आगे बढ़ाते हैं। मौलाना, जिस तरह से यहाँ पर एक सवाल था, महाराष्ट्र के नमाज के दौरान हाथ टेक कर उठना माजूरी है कुछ तबीयत की नासाजी की वजह से, तो क्या इस तरह से किसी चीज़ का सहारा लेकर नमाज में खड़ा हो जा सकता है क्या? अल्लाह तबारक व तआला उन्हें शिफा अता फ़रमाए, कामिल आफ़ियत अता फ़रमाए। उज़्र की वजह से अगर उठने के लिए किसी चीज़ का सहारा लेते हुए या हाथ टेक कर उठ रहे हों तो नमाज के अंदर उज़्र की बिना पर दुरुस्त है, बिल्कुल नमाज में उससे कोई ख़राबी नहीं आती। और इसको आदत ना बना लें ताकि बाद में जब आपका उज़्र ख़त्म हो जाए तो ये आदत ना बनी रहे, इसीलिए इसका लिहाज करें। ठीक है, बेहद शुक्रिया। दो सवाल अभी बाकी हैं, लेकिन एक कॉलर को पहले शामिल करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी, हेलो। हाँ जी। जी मोहतरम, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? हेलो।
हेलो, नाम बताएं, कहाँ से बात कर रहे हैं? वो तो बताया ना, अब्दुल हकीम इंदौर से। जी, अब्दुल हकीम इंदौर से अभी बात हुई ना आपसे। अब्दुल हकीम जी हाँ जी, बताएं। जी, अब्दुल हकीम इंदौर से बोल रहा था। हाँ हाँ ये वो हमारे जो भाई की मिसेज है हाँ, सर, वो उनका जो है कैंसर की हालत में जरा तबीयत ज्यादा सीरियस है, ठीक। तो जरा उनके उसमें कोई स्थितियों को अच्छी चीज बताएं जिससे उनको फायदा हो। बीमार हैं, अस्पताल में, घर पर हैं? अस्पताल में भर्ती है, जरा सीरियस ठीक है, है, जरा बताते हैं दुआ भी करें। इंशाल्लाह दुआ भी की जाएगी, मौलाना दुआ करेंगे, साथ ही क्या करें वो भी बता देंगे। ठीक है जी जी, बेहद शुक्रिया आपका, आपने कॉल किया इंदौर से। प्रोग्राम फैज़ान रमज़ान में एक बार फिर आप सभी का इस्तकबाल है। लगातार कॉल्स आई हैं, उनके जवाब भी देने हैं। एक और कॉलर आइए शामिल करते हैं, बहुत देर से इंतज़ार कर रहे हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जनाब, नाम बताएं और कहाँ से बात कर रहे हैं? इमरान मुस्तफ़ा अख्तर, मैं पूना महाराष्ट्र से बात कर रहा हूँ। जी, सवाल करें। मेरा सवाल ये है, अब मेरी उम्र 35 साल है, तो मैं तकरीबन 4-5 साल से रोज़ा नहीं रख पा रहा हूँ, क्योंकि उससे पहले तो मैं रखता था अल्हम्दुलिल्लाह। वजह? अभी मुझे वजह ये होती है, अगर मैं कुछ खाना नहीं खाता हूँ या फिर पानी नहीं पीता हूँ, काफी 2 घंटे बीत गया तो फिर मुझे चक्कर आता है, थोड़ा काम नहीं कर पाता हूँ, गाड़ी नहीं चला पाता हूँ, तो वो तकलीफ होती है मुझे। ठीक है, इस सिलसिले में इलाज आपका चल रहा है? इलाज नॉर्मल है, बाकी तो जैसा हेल्थ इशू नहीं है, फिर भी मुझे अगर खाना नहीं खाता हूँ तो मुझे तकलीफ होती है, पानी नहीं पीता हूँ तो भी तकलीफ होती है। तो इस सिलसिले में आपने डॉक्टर से कुछ दरियाफ्त किया कि मसला है क्या? क्योंकि अगर कोई मसला मर्ज़ का है तो इसका इलाज हो जाए, वरना फिर शरई हुक्म जो होगा वो तो मौलाना बताएंगे। जान लेते हैं इस सिलसिले में। चलिए, कुछ और जानना है आपको? नहीं, इतना ही जानना था। चलिए, बेहद शुक्रिया, बताते हैं आपको कि क्या हुक्म है इस सिलसिले में। कोई और कॉलर हैं, शामिल कर ले उन्हें। हेलो हेलो छत्तीसगढ़ से। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, लगता है कोई कॉल नहीं। मौलाना, चलिए कुछ सवालों के यहाँ जवाब देते हैं। ज़हीर खान साहब ने एक सवाल किया था इंदौर से कि वहाँ खंडवा इंदौर में जो है तरावी नहीं हुई, रोज़ा हो गया, क्योंकि इतला शहादत जो है काफ़ी देर से मिली। तो क्या हुक्म है तरावी अदा न करने पर? नमाज तरावी फ़र्ज़ या वाजिब नमाज नहीं है। फ़र्ज़ और वाजिब नमाज के लिए क़ज़ा है। चूँकि तरावी का वक्त गुज़र चुका, रात गुज़र गई, इसीलिए अब कुछ किया नहीं जा सकता, उसके लिए क़ज़ा नहीं है। जी, उड़ीसा से यकीना बीज ने सवाल किया कि शुगर पेशेंट हैं वो, लेकिन क्या खून का अतिया दे सकती हैं? जी, हालत रोज़ा में खून का अतिया देने से उलमाए किराम ने मना किया है और ये मकरूहात में से आता है। इससे गुमान है कि रोज़ेदार खून देने के बाद कमज़ोर हो जाए, जिसकी वजह से उसको हालत रोज़ा में कमज़ोरी के सबब फिर रोज़ा तोड़ने की नौबत ना आए, इसीलिए उसको रोज़ा रखने से मना किया उलमाए किराम ने, और ये मकरूहात रोज़ा में शामिल है। और इसी तरह पचना लगाना भी ये मकरूहात में से है। अगर कोई ऐसा सेहतमंद शख्स है जो पचना लगाने के बावजूद या फिर खून का अतिया देने के बावजूद रोज़ा अपना पूरी सेहत के साथ मुकम्मिल कर सकता है, तो उसके लिए ऐसा अमल मकरूह नहीं है। ठीक है। एक और सवाल था अब्दुल हकीम साहब इंदौर से, उन्होंने कहा उनके घर में उनकी भाभी हैं, कैंसर की मरीज़ा हैं और अस्पताल में हैं, तो उनके लिए दुआ भी फरमाएं और कुछ उनके लिए कोई वजीफ़ा या कोई ऐसी चीज़ बता दें ताकि उनको बेहतरी हो सेहत में। अल्लाह तबारक व तआला उन्हें कामिल शिफा अता फ़रमाए। जी, डॉक्टर से राबते की वजह से जो परहेज़ और जो दवाएं उनके लिए तशख़ीस की गई हैं, उसका पूरी तरह लिहाज रखते हुए पाक व साफ़ रहें, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह से रुजू रहें और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अपनी ज़बान में अपने एहसासात रब के हुजूर पेश करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह तबारक व तआला शिफा अता फ़रमाने वाला है। बेशक इनके लिए जो रोज़े क़ज़ा हो रहे हैं या रोज़े नहीं रख पा रहे हैं, तो क्या हुक्म है इस सिलसिले में? उनके घर वाले क्या करें उनके लिए? जी, रोज़ा अगर नहीं रख पा रहे हैं, उज़्र की वजह से दवा उनकी चल रही है, तो आइंदा अगर शिफा होने की उम्मीद है तो फिर उन रोज़ों की गिनती करके रखें और बाद में सेहत होने के बाद उसकी क़ज़ा करें। अगर सेहत इस कदर इस स्टेज में है कि आइंदा उसकी सेहत होना खुदा ना खास्ता कोई आसार या इम्कानात नज़र ना आ रहे हों, तो ऐसी सूरत में एक रोज़े के एवज़ एक मिस्कीन को 2 वक्त का खाना खिलाएं। शर्त है कि वो मिस्कीन मुसलमान हो। जी,
पूना से इमरान साहब ने सवाल किया, कम उम्र हैं लेकिन रोज़ा नहीं रख पाते हैं, कमज़ोरी है और कुछ, हालांकि उनको कोई ऐसा मर्ज़ नहीं है कि अस्पताल या डॉक्टर से रब्ता किया जाए, लेकिन वो महसूस करते हैं रोज़ा नहीं रख पा रहे, तो शरई हुक्म क्या है सिलसिले में? उनको चाहिए था कि वो डॉक्टर से तशख़ीस कराते। असल रोज़ा है ही अल्लाह तबारक व तआला की इबादत के लिए भूख व प्यास के एहसासात को बर्दाश्त करना, यही तो असल इबादत है। अगर भूख बर्दाश्त नहीं हो रही है या प्यास बर्दाश्त नहीं हो रही है तो फिर अल्लाह के हुजूर रोज़े जैसी एक जो इबादत अल्लाह तबारक व तआला ने बंदों पर फ़र्ज़ की है, तो उस इबादत को तर्क करना इस गर्ज़ से कि भूख बर्दाश्त नहीं होती या प्यास बर्दाश्त नहीं होती, ये कोई उज़्र शरई नहीं है। इसके लिए आपका जितने रोज़े आपके छूटे हैं उसकी क़ज़ा आपके ऊपर लाजिम और ज़रूरी है। डॉक्टर से आप तशख़ीस करा लें। अगर डॉक्टर उज़्र पेश कर रहा है कि अगर आप नहीं खाए तो आपकी जान को ख़तरा हो सकता है या आप मौत के क़रीब चले जा सकते हैं, तो ऐसी सूरत में आप रोज़े को छोड़कर उसका फ़िदिया अदा कर सकते हैं। अगर सेहत की उम्मीद है आइंदा तो फिर उन छोटे हुए रोज़ों को गिनती करके उसकी क़ज़ा रखना आपके ऊपर लाजिम और ज़रूरी है। जी, बेहद शुक्रिया मौलाना, सवाल तकरीबन मुकम्मल हो गए। कॉलर लाइन पर हैं, देखते हैं कौन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मोहतरम, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? ये मैं दिल्ली से शाहिद बात कर रहा हूँ। जी, सवाल करें। पूछना यह है कि सर मैं हार्ट किडनी का मर्ज हूँ जी, तो रोजे की हालत में मैं इंजेक्शन हो या टेस्ट करवा सकता हूँ? ठीक है, बताते हैं। कोई और सवाल? बस यही 2 सवाल है सर। जी ठीक है, इंशाल्लाह बताते हैं आपको। मौलाना क्या हुक्म है इनके लिए, बता दें, फिर नात की तरफ। फ़िक़्ह हनफ़ी के मुताबिक इंजेक्शन लेने से रोज़ा फासिद हो जाता है, चूँकि वो इंजेक्ट होता है, जिस्म में दाखिल होती है दवा, इसीलिए रोज़ा फासिद हो जाता है। चाहिए अलबत्ता अगर टेस्ट करा रहे हों तो वह जिस्म से खून किसी कदर थोड़ी सी मिक़दार में निकाला जाता है, जिसकी वजह से रोज़ा नहीं टूटता या रोज़ा मकरूह नहीं होता। टेस्ट कराने के लिए थोड़ी सी मिक़दार में खून दिया जा सकता है, उससे रोज़े पर फ़र्क नहीं आता। जी, बेहद शुक्रिया। अब इस वक्त नात की भी फरमाइश काफ़ी देर हुई है। समीउद्दीन मुल्तानी साहब से दरख्वास्त है कि मोहतरम ने नात भी पढ़कर सुनाई थी, तो वो नात भी सुना दें, और एक कॉलर को अगर है तो शामिल कर लेते हैं। हेलो हेलो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाम बताएं और कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं जबलपुर से बोल रहा हूँ, मोहम्मद हमीद। हमीद जी, जी सवाल बताएं। मेरा सवाल है, आलिम साहब को भी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। तो मैंने आज किया हज़रत इसकी थोड़ा तफसीर और तहरीर बयान फरमाए कि ये क्या एक ही महीने के लिए लोगों के लिए रहता है क्या? इसमें थोड़ा सा नवाजिश होगी, रोज़ों के लिए इंसान एक महीने में अपने रमजान के रोजे रख लिए, नमाज पढ़ लिए, फिर उसके बाद सब गायब, तो थोड़ा सा तफसील इंशाल्लाह तहरीर बयान फरमाइए, नवाजिश होगी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौलाना इनका जवाब देते हैं, फिर हम नात की तरफ चलते हैं। जी, ये आयत मुबारका सूरह बकरा की है। अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत मुबारका में रोज़े की फ़र्ज़ियत का हुक्म नाजिल फ़रमाया है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसा तुमसे पहले वालों पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम मुत्तक़ी और परहेज़गार हो जाओ। देखिए, रोज़ों की फ़र्ज़ियत रमज़ान के हद तक है, रमज़ान के बाद रोज़ों की फ़र्ज़ियत नहीं है। नफ़ल और सुन्नत रोज़े आम दिनों में अय्याम बीज़ और पीर के दिन का रोज़ा रखना, ये सुन्नत और मसनून और मुस्तहब अमल है, ये किया जा सकता है। और रही बात अल्लाह तबारक व तआला की फ़र्माबरदारी, रमज़ान हो कि गैर रमज़ान, इसके अंदर हमेशा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की फ़र्माबरदारी बंदे पर लाजिम और ज़रूरी है। और एक बात यह है कि रोज़े का जो हुक्म नाजिल हुआ है उसका मकसद है तक़वा। ये तक़वा हासिल करना ये सिर्फ़ रमज़ान के हद तक नहीं है। ये तक़वा अगर किसी को हासिल हो जाए तो बंदा पूरी ज़िंदगी अल्लाह तबारक व तआला का फ़र्माबरदार हो जाता है। जी, चलिए, बेहद शुक्रिया मौलाना इस जवाब के लिए। अब चलते हैं नात की फरमाइश की तरफ। अब्दुल समी साहब मुल्तानी से दरख्वास्त है कि नात शरीफ का नजराना पेश करें।
جب جان لبوں پر ہو تم سامنے آ جانا، جب جان لبوں پر ہو تم سامنے آ جانا، بے خود کیے دیتے ہیں اور دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے، دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے، محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے میرا دیوانہ، محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے میرا دیوانہ، بے خود کیے دیتے ہیں۔ ایک سوال یہ ہے کہ مولانا کیا روزے میں بد زبانی، جھوٹ بولنا، گالی گلوچ کرنا کیا یہ مکروہ ہے؟ اور سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ روزے کی حالت میں غیبت کتنا بڑا گناہ ہے، کتنی بڑی پکڑ ہے، اور روزے کو کتنا مکروہ کرتا ہے، یہ اس سلسلے میں تھوڑا سا روشنی ڈالیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ روزے کو مکروہ کرنے کا جو معاملہ ہے یہ روزہ اس سے فاسد نہیں ہوتا، یہ وضاحت اس لیے کر رہا ہوں تاکہ سمجھنے والے کوئی یہ نہ سمجھیں کہ مکروہ روزہ ہو جانے کی وجہ سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے یا اس کی قضا کی ضرورت پڑتی ہے، لیکن روزہ مکروہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ روزے کے روح میں کمی آ جاتی ہے اور اس کے ثواب میں کمی آ جاتی ہے۔ اب جہاں تک جھوٹ، غیبت، چغلی، بہتان، گالی گلوچ یہ حالت روزہ میں ہوں کہ غیر روزہ میں ہوں، رمضان میں ہوں کہ غیر رمضان میں ہوں، ہر حال میں یہ گناہ کبیرہ ہے، اور اس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے سورہ حجرات کی 12ویں آیت میں ارشاد فرمایا کہ کیا تم یہ پسند کرتے ہو کہ اپنے بھائی، مردہ بھائی کا گوشت تم کھاؤ، کیا تم یہ پسند کرتے ہو؟ اللہ رب العزت نے غیبت کرنے سے منع کر کے یہ بات بیان فرمائی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ غیبت کرنا اپنے ہی بھائی کے مردہ جسم کے گوشت کو کھانے کے برابر ہے، انتہائی برا عمل ہے۔ غیبت اور بہتان یہ دو الگ الگ برائیاں ہیں۔ غیبت ایسی بات کو کہتے ہیں جو کسی شخص کے بارے میں اس کے غائبانے میں کسی اور شخص کے سامنے اس انداز میں بات کو پیش کریں، اگر وہی بات اس کو معلوم ہو جائے جس کے بارے میں بولا جا رہا ہے تو وہ اس کو سن کر تکلیف ہو، اس بات کو غیبت کہتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو برائی اس کی ذکر کی جا رہی ہے کیا اگر وہ برائی اس کے اندر موجود ہو تو بھی غیبت ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، غیبت وہی ہے جو برائی موجود ہو اور جس کے بارے میں بولا جائے وہ موجود نہ ہو وہاں پر، تو یہ غیبت ہے۔ اور اگر وہ برائی کسی کے اندر موجود نہیں ہے اور وہ نسبت دے کر اگر بیان کر رہے ہیں تو یہ بہتان ہے۔ دنیا اور آخرت دونوں جہان میں اس کا بڑا نقصان ہے۔ غیبت کرنے والے کا روزہ مکروہ ہو جاتا ہے۔ جھوٹ، گالی گلوچ اور فحش کلامی، بد زبانی، یہ ساری چیزیں روزے کو مکروہ کر دیتی ہیں۔ اسی لیے اپنی زبانوں کو حد میں رکھنا نہایت ضروری ہے، اور قبر کا اور عذاب دوزخ کا عذاب اکثر زبان کی غلطیوں کی وجہ سے ہوتا ہے، یہ حضور علیہ الصلاۃ والتسلیم نے بیان فرمایا۔ جی، بہت شکریہ مولانا، بہت اہم چیز ہے جس پر آپ نے روشنی ڈالی، کیونکہ لوگ مکروہات روزہ کو ایسا سمجھ لیتے ہیں جیسا آپ نے بھی وضاحت کی کہ روزہ توڑ ہی دیتے ہیں کہ بھئی روزہ شاید فاسد ہو گیا، ٹوٹ گیا ہے، لہٰذا ہم اس روزے کو چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ غلط فہمی بھی ایک طرح سے دور ہوگی۔ ناظرین، آپ کے بھی کوئی اس طرح کے سوال ہوں جو پیچیدہ ہے، آپ کو پریشان کرتے ہوں کہ روزے کو لے کر الجھن ہے، تو شرعی طور پر اس کا جواب انشاءاللہ یہاں پر ملے گا۔ اسکرین پر نمبر اسکرول ہو رہے ہیں، 66665152 پر آپ کال کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے سوالوں کے جواب مستند مفتی جامع نظامیہ سے فارغ مفتی سید انوار اللہ قادری صاحب سے جواب حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ یہاں وقت ہو رہا ہے کہ نعت شریف کا، کچھ کالر آنے تک ہم نعت شریف سماعت کرتے ہیں۔ جناب
ملتانی صاحب اس وقت اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ موجود ہیں، بہت ہی خوبصورت آواز میں نعت شریف سناتے ہیں۔ جناب ملتانی صاحب۔ بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ۔ وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں۔ یہی پھول قار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں۔ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ۔ میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں، میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں۔ وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں۔ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ۔ کرو مدح اہل دول رضا، پڑے اس بلا میں میری بلا، کرو مدح اہل دول رضا، پڑے اس بلا میں میری بلا۔ میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پارائنا نہیں۔ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ۔ سبحان اللہ، بہت شکریہ ملتانی صاحب۔ آج ہم روزے کی مکروہات پر گفتگو کر رہے ہیں، کچھ سوال بھی آئے ہیں ماشاءاللہ، اس کے جواب دیے گئے ہیں، اور یہاں سے بھی کچھ سوالات ناظرین کے توسط سے کیے جا رہے ہیں ان کے حق میں، یا پھر عام ناظرین جو ہیں جن کی کچھ غلط فہمیاں ہو جاتی ہیں مکروہات روزہ کو لے کر، اس سلسلے میں یہاں پر بھی کچھ سوال ہم نے رکھے ہیں۔ انشاءاللہ بات چیت کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں کالر آنے تک۔ مولانا، جس طرح سے اگر کوئی شخص روزے کے دوران غلطی سے کھا پی لے تو کیا اس سے روزہ مکروہ ہوتا ہے یا نہیں، اور اس کو کیا کرنا چاہیے؟ غلطی سے یعنی اگر کوئی بھول کر کھا لے، جی، یاد نہیں رہا حالت روزہ میں ہے، بھول کر کھا لے، تو ایسے شخص کا روزہ فاسد نہیں ہوتا۔ جیسے ہی یاد آ جائے اس کو چاہیے کہ وہ جو کچھ نوالا اپنے منہ میں ہے اس کو تھوک دے اور اس سے اچھی طرح اپنے منہ کو صاف کر لے، تو اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا اور روزہ اس کا تکمیل ہو جائے گا، اس روزے کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ روزے کی مکروہات کی جو بات ہم کر رہے تھے، جی، اس کے اندر ایک بات یہ ہے کہ سحر میں اتنی تاخیر کرنا کہ صبح ہو جانے کا اندیشہ ہو جائے، جی، یہ بھی روزے کو مکروہ کر دیتا ہے۔ اسی طرح افطار کا وقت شروع ہو جانے کے باوجود بھی افطار کرنے میں تاخیر کرنا، یہ بھی روزے کو مکروہ کر دیتا ہے۔ اور بلا وجہ کسی چیز کو چکنا یا کوئی کوئلہ وغیرہ چبا کر دانت وغیرہ مانجنا، اس سے بھی روزہ مکروہ ہو جاتا ہے۔ تو چاہیے کہ مکروہات سے بچیں، اور اسی طرح رمضان المبارک کے احترام کے اندر جو دیگر مکروہات ہیں ان سب سے بھی بچنا رمضان کے احترام کے لیے ہم سب کو نہایت ضروری ہے۔ بازاروں کے اندر ایسے کام نہ کریں۔ عموماً عام طور پر مسلمان اسلامی لبادہ اوڑے ہوئے اور یعنی دیکھنے سے معلوم ہوتا ہے کہ مسلمان ہیں، تو جب دیکھنے والے ہم کو دیکھتے ہیں تو کوئی ایسا مکروہ عمل نہ کریں جس کی وجہ سے کوئی اسلام پر حرف اٹھائے یا اسلام کو بدنام کرے، یا ہمارا کوئی ایسا عمل جس کی وجہ سے اسلام کی روح کو تکلیف پہنچے۔ ایسے تمام باتوں سے پرہیز کرنا ہمارے لیے نہایت ضروری ہے۔ جی،
مولانا کیا روزے کے دوران جمع کرنا یا افطاری سے پہلے ناپاک ہونا مکروہ اعمال میں شامل ہے؟ اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ روزہ ہے ہی کھانے سے، پینے سے اور جماع سے بچنا، یہ روزہ ہے. اور اگر کوئی حالت روزہ میں جماع کر لے تو پھر اس کا روزہ فاسد ہو جاتا ہے اور اس کو کفارہ دینا پڑے گا. روزہ توڑنے کا کفارہ ہے 60 روزے پے در پے رہنا بعد رمضان، یعنی بغیر ناغہ کیے کہ اگر کوئی ایک روزہ بھی چھوٹ جائے تو پھر سے روزوں کی گنتی کرنا اور 60 روزے مکمل کرنا، یا پھر 60 مسکینوں کو 2 وقت کا کھانا کھلانا، یہ روزے کا کفارہ ہے. روزے کے اندر ایسی کوئی حرکت کرنا جس کی وجہ سے انزال ہو جانے کا یا پھر شہوت غالب آ جانے کا شائبہ ہے تو اس کی وجہ سے روزہ مکروہ ہو جاتا ہے. جی شکریہ مولانا. اور مولانا ایک چیز ہے کہ روزے کی جو مکروہات ہیں اس سے بچنے کے لیے اگر روزہ دار کو کیا احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے اور کس طرح کے اعمال کریں جس سے روزے کی حالت میں اس طرح کی چیزوں سے بچا جا سکے؟ بہتر یہ ہے کہ سب سے پہلے تو ہم معمول بنا لیں ذکر کا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے تذکرے کا، کلمے کا ورد کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیحات اور تکبیرات، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، اس کا تذکرہ. اور یہ جو رمضان کی نعمتیں اور کثیر ثواب کی جو نعمت اللہ رب العزت ہم امت محمدیہ کو سرفراز کر رہا ہے، یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کے سبب ہے. پچھلی امتوں کو ایسا موقع نہیں دیا گیا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نسبت کا لحاظ رکھتے ہوئے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت کے ساتھ درود و سلام کا ورد کر لیں، جس کی وجہ سے ورد اور اوظاف و اوراد کے اندر مشغول رہنے کی وجہ سے مکروہات سے کافی حد تک بچا جا سکتا ہے. جی بہت شکریہ مولانا. اب یہاں پر ہم چونکہ پروگرام اختتام کی طرف جا رہا ہے، میں جناب ملتانی صاحب سے، محمد سمیع الدین ملتانی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ بہت ہی اختصار سے چند کلمات نعت کے خوبصورت آواز میں سنانے کی سعادت حاصل کریں، اس کے بعد ہم دعا کی طرف چلتے ہیں. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہیں گھر بنانے کو جی چاہتا ہے. وہ سونے سے کنکر، وہ چاندی سی مٹی نظر میں بسانے کو جی چاہتا ہے. جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا، تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا. جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا، تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا. وہاں مال و دولت کی کیا ہے حقیقت، جہاں جان لٹانے کو جی چاہتا ہے. وہاں مال و دولت کی کیا ہے حقیقت، جہاں جان لٹانے کو جی چاہتا ہے. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہیں گھر بنانے کو جی چاہتا ہے. بہت بہت شکریہ سمیع الدین صاحب، آپ نے خوبصورت آواز میں ایک بہترین نعت شریف سنائی. ناظرین، ہمارا یہ پروگرام روزانہ رات 11 سے 12 تک رہے گا، جس میں روزانہ کسی نہ کسی ایک ایشو پر، کسی ایک موضوع پر یہاں پر بات ہوگی. اور رمضان المبارک کے آخر دن تک، یعنی 29 رمضان تک، 30 رمضان تک یہ سلسلہ جاری رہے گا. آپ اپنے سوالات اس میں کر سکتے ہیں. اور پروگرام کی شروعات سے لے کر جس طرح سے کالز آئی ہیں
اس میں کچھ لوگ بیمار ہیں، ضرورت مند ہیں، کئی مسائل ہیں، دعاؤں کی درخواست کی جاتی ہے. تو میں حضرت مولانا سے درخواست کرتا ہوں کہ ان تمام ناظرین کو جو دعا کی درخواست کرتے ہیں اور جو لوگ جن کی کال نہیں لگ پاتی یا ہم تک رابطہ نہیں ہو پا رہا ہے، ہمارا یہ پروگرام دیکھتے ہیں، ان تمام مسلمانوں کو شامل کریں دعا میں، تاکہ رمضان کا مقدس مہینہ، اور دیکھنے والے ناظرین بھی اس پر آمین کرتے ہیں، گھر سے بیٹھ کر ہمارے اس پروگرام کو پسند کرتے ہیں، دعا میں شامل ہوتے ہیں، تو ان سبھی کو شامل کرتے ہوئے خصوصی دعاؤں کا اہتمام کیا جائے. مولانا. الحمدللہ رب العالمین. اللہم صلی علی سیدنا ونبینا ومولانا محمد وعلی آل سیدنا ونبینا ومولانا محمد وبارک وسلم. الہ العالمین، مولا ساری مالی بدنی تمام قسم کی عبادتیں تیرے لیے ہے. اے پروردگار، تیری ذات ہر عیب سے پاک ہے. اے پروردگار عالم مولا، تو اپنے فضل و کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما. مولا ہماری خطاؤں کو درگزر فرما دے. الہ العالمین، مولا ہماری مصیبتوں کو، آفتوں کو، پریشانیوں کو اپنے فضل و کرم سے دور و دفع فرما دے. اے پروردگار عالم مولا، ہمارے اس پروگرام کے اندر جتنے مریض اور جن مریضوں کا تذکرہ کیا گیا ہے اور جنہوں نے رابطہ کیا ہے، اے اللہ ان سب کو صحت عطا فرما، صحت و عافیت عطا فرما، تندرستی عطا فرما. الہ العالمین مولا، یہ مذہبی پروگراموں کی اشاعت کے لیے منصف ٹی وی کی جتنی ٹیم اور جتنے افراد مصروف ہیں اور ان کے جو مالکان ہیں، اللہ ان سب کو عافیت عطا فرما، تندرستی عطا فرما. الہ العالمین مولا، ان پروگراموں میں شریک ہو کر جو لوگ اسے کامیاب بنا رہے ہیں، اے پروردگار عالم مولا، ان کو دونوں جہان میں کامیابی و کامرانی عطا فرما. ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں جگہ عطا فرما. شیطان کے شر سے، اشرار کے شر سے، نفس کے شر سے، خبیث شیاطین و جنات کے شر سے، اور رات کے اندھیروں کے شر سے، جادوگروں کی جادوگری کے شر سے، حاسدین کے حسد سے، دشمنوں کی دشمنیوں سے، اے اللہ ہم سب کی، ہمارے اہل و عیال کی حفاظت فرما. الہ العالمین مولا، حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں سچی پکی اطاعت و فرما برداری کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین مولا، ہم کو رمضان المبارک کا کامل احترام کرنے کی توفیق و ہدایت عطا فرما. اے اللہ جتنے مریض مرض کی وجہ سے روزے نہیں رکھ پا رہے ہیں، اللہ ان سب کو صحت عطا فرما. الہ العالمین مولا، وہ جو ایسے مریض ہیں مولا آئندہ روزہ رکھنے کی ان کے اندر سکت نہیں ہے اور فدیے دے رہے ہیں، اللہ ان کے فدیوں کو قبول فرما، مالداروں کی زکاتوں کو قبول فرما. اے پروردگار عالم مولا، ہم سب کو اپنے فضل و کرم سے الہ العالمین اپنی پناہ میں خصوصی جگہ عطا فرما. ہمارے جان کی، مال کی، عزت کی، آبرو کی، ہمارے مساجد کی، مدارس کی، خانقاہوں کی، بزرگان دین کے آستانوں کی حفاظت فرما. اسلامی کتب خانوں کی، دینی مدارس کی حفاظت فرما. ہمارے معاشرے کی اور ہندوستان کے امن کی حفاظت فرما. ہر طرح کے شر سے ہمارے وطن عزیز ہندوستان کی حفاظت فرما. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام چہیتوں کے وسیلے سے ہماری دعاؤں کو قبول و منظور فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا ونبینا ومولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین والحمد للہ رب العالمین. بہت بہت شکریہ مولانا مفتی حافظ سید انوار اللہ قادری صاحب نے دعا یہاں پر کی ہے. پروگرام اختتام کو پہنچتا میں جناب سمیع الدین بلتانی صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. آج ناظرین ہم نے روزے کے مکروہات، مکروہ اعمال اور سے حفاظت کے متعلق گفتگو کی. انشاءاللہ کل ایک اور موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے. آج فیضان رمضان میں فی الحال اتنا ہی. اس پروگرام کو جو ہے تعاون کیا ہے الخلیفہ ٹورز اینڈ ٹریولز پونا اور ساتھ ہی ملبار گولڈ. اس کے علاوہ روح افزا بھی اس پروگرام میں تعاون کرنے میں شامل رہے ہیں. اس پروگرام میں آج فی الحال اتنا ہی. فیضان رمضان کے ساتھ کل ایک اور موضوع کے ساتھ انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی ٹھیک رات 11 بجے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.